बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलामु अलैकुम। मैं प्रोफेसर मुशर्रफ महमूद CMM लेक्चर से आपसे मुखातिब हूँ। उम्मीद है आप खुश व खुर्रम होंगे। अल्लाह आपको खुशियाँ अता फरमाए और खुशियाँ बांटने की तौफीक भी अता फरमाए, आमीन। अज़ीज़ तलबा, हमारा आज का मौजूद सारे दवम मुताले पाकिस्तान के आखिरी सबक इस्लामिक जमहूरियत पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का आखिरी लेक्चर, यानी अल्हम्दुलिल्लाह आपकी किताब का आखिरी लेक्चर। आपकी पाक स्टडी के तमाम किताब के लेक्चर्स अपलोड किए जा चुके हैं। ये आपके सबक का भी और पाक स्टडी का भी आज आखिरी लेक्चर है। हम देख रहे थे पाकिस्तान और आलमी बरादरी के हवाले से। उसमें हमने पढ़ा कि पाकिस्तान के खारजा ताल्लुकात चीन, भारत, ईरान, अमेरिका, सऊदी, अफगानिस्तान और सऊदी अरब के साथ खसूसी अहमियत के ताल्लुकात हैं। ताल्लुकात और भी बहुत से मुल्कों से है, लेकिन आपके किताब में इन ममालिक का जिक्र है तो हम सिर्फ उस हद तक रहेंगे। इस सिलसिले में हमने तमाम चीज़ें देख ली अफगानिस्तान तक। आज हम आखिरी टॉपिक देखेंगे, पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात। शुरू करते हैं जी। शुरू ही से, इब्तदाई से पाकिस्तान के सऊदी अरब से खसूसी ताल्लुकात रहे हैं। देखिए, सियासी ताल्लुकात तो हर मुल्क के दूसरे मुल्क से होते हैं, लेकिन सऊदी अरब से हमारी रूहानी वाबस्तगी है। वहाँ मकामात मुकद्दसा हैं, वह अल्लाह ताला का घर बैतुल्लाह है। वहाँ मदीना में जन्नत का एक टुकड़ा है जहाँ नबी पाक मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे हैं। तो हमारे लिए तो बड़ी अकीदत है, खास अकीदत है सऊदी अरब से कि मकामात मुकद्दसा वहाँ हैं। बहैसियत मुसलमान खास ताल्लुकात हमारे हैं और होने चाहिए। मकामात मुकद्दसा की वजह से मरकजी हैसियत हासिल है सऊदी अरब को। सऊदी अरब के पाकिस्तान से कब से ताल्लुकात हैं, ये ज़हन में रखिए। पाकिस्तान बनने से पहले के ताल्लुकात, जब अभी पाकिस्तान नहीं बना था, तहरीक पाकिस्तान चल रही थी, तो सऊदी अरब ने तहरीक पाकिस्तान की भरपूर हमायत की थी, मुकम्मल हमायत थी सऊदी अरब की कि मुसलमानों का जायज़ हक है कि उनके लिए अलग वतन बनाया जाए। यानी इस तरह से आप कह सकते हैं कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात पाकिस्तान के कायम होने से भी पहले के हैं। यकीनन गहरे ताल्लुकात हैं। अजीज तलबा, हमने जितने मुल्कों के ताल्लुकात भी पढ़े, उसमें आपको मैंने बताया कि पाकिस्तान के सरबराह किस किस साल उन मुल्कों में गए। लेकिन जहां तक सऊदी अरब की बात है, तो सऊदी अरब का मामला बड़ा मुख्तलिफ है। पाकिस्तान में जब भी कोई हुक्मरान आया है, उसने हुकूमत संभालने के बाद जो सबसे पहला दौरा किया है वो हमेशा सऊदी अरब का ही किया है। तो पाकिस्तान के तमाम सरबराहान का पहला दौरा सऊदी अरब का ही रहा है। ये तो पाकिस्तान की अकीदत हुई सऊदी अरब से, मगर सऊदी अरब के हुक्मरानों ने भी मुतअद्दिद बार पाकिस्तान के दौरे किए हैं। हुक्मरानों ने, वली अहदों ने भी, हाल ही में सऊदी अरब के वली अहद पाकिस्तान आए थे, तो सऊदी अरब के भी आला सती वक्त पाकिस्तान आते रहते हैं। 1951 में पहला पाक सऊदी अरब मुआहदा हुआ, जिससे क्या हुआ कि दोनों मुल्कों के ताल्लुकात मजीद मजबूत हुए, खुशगवार हुए। यानी ताल्लुकात तो पहले भी थे, अब उनको बाकायदा एक दस्तावेजी शक्ल दे दी गई, जिससे दोस्ताना ताल्लुकात में मजीद इजाफा हुआ, मजीद मजबूती आई। 1954 में 1954 में सऊदी अरब के बादशाह शाह अब्दुल अजीज ने पाकिस्तान का दौरा किया। ये किसी भी सऊदी बादशाह का पहला दौरा था। उन्होंने 1954 में पाकिस्तान का दौरा किया। इसके बाद 1966 में 1966 में शाह फैसल जो सऊदी अरब के बादशाह थे, उन्होंने पाकिस्तान का दौरा किया। शाह फैसल ने इसके बाद दोबारा 1974 में जब पाकिस्तान में इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस हो रही थी, तो उन्होंने फिर पाकिस्तान का दौरा किया। ये तो 3 बादशाहों के दौरे थे पाकिस्तान। इसके अलावा उनके वली अहद वज़रा मुतअद्दिद बार पाकिस्तान का दौरा करते रहते हैं। और मैंने अर्ज किया कि पाकिस्तान के तो हर सरबराह का पहला दौरा सऊदी अरब का ही होता है, और इसके अलावा भी वक्तन फ़वक्तन वो सऊदी अरब जाते रहते हैं। तो मैं आज ये करना चाहता हूँ कि इस तरह पाकिस्तान और सऊदी अरब में जो सरबराह मुलाकातें हैं वो शायद सबसे ज़्यादा हों। यानी पाकिस्तान के सरबराहों की किसी और सरबराह से शायद इतनी मुलाकातें ना होती हों
जितनी सऊदी अरब के फरमारवाओं और बादशाहों शहंशाहों से होती है। 1954 में शाह अब्दुल अजीज पाकिस्तान आए थे। उस वक्त पाकिस्तान अपने इब्तदाई मराहिल में था, मुश्किलात में था। मुहाजिरीन की आबादकारी, वो मुहाजिर जो इंडिया से पाकिस्तान आए थे, पाकिस्तान के पास वसाइल नहीं थे उनको आबाद करने के लिए, तो सऊदी अरब ने मुहाजिरीन की आबादकारी के लिए एक बड़ी माकूल रकम दी, जिससे बड़ा फ़ायदा हुआ, मुआवनत मिली उन मुहाजिरीन को आबाद करने में। ये तो मुहाजिरीन की इमदाद हुई। इसके अलावा इंडस्ट्री के मैदान में भी, पाकिस्तान में इंडस्ट्री लगाने के लिए भी सऊदी अरब ने हमेशा पाकिस्तान की मदद की है और हमेशा मदद करता रहा है। ये तो है सऊदी अरब की पाकिस्तान से मुआवनत। पाकिस्तान ने भी सऊदी अरब की बहुत मुआवनत की दिफा के शोबे में। अब जानते हैं सऊदी अरब की फौज मतलब कोई बहुत तरबियत याफ्ता नहीं है। सऊदी अरब की फौज की तरबियत में पाकिस्तान ने अहम किरदार अदा किया। पाकिस्तान से बाकायदा माहिरीन जाते हैं, फौजी दस्ते जाते हैं और सऊदी अरब की अफवाज को ट्रेनिंग देते हैं। तो सऊदी अरब के दिफा की मजबूती में पाकिस्तान का बड़ा अहम किरदार है। आप सब जानते हैं इस वक्त भी सऊदी अरब में जो इस्लामी मुल्कों की मुश्तरका एक फौज बनी है, उसके सरबराह पाकिस्तान के साबिक आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफी हैं। इस तरह इक्तिसादी शोबे में सऊदी अरब पाकिस्तान से ताउन कर रहा है और सऊदी अरब के दिफाई शोबे में पाकिस्तान सऊदी अरब से हर मुमकिन ताउन कर रहा है। जब शाह फैसल पाकिस्तान तशरीफ लाए तो उन्होंने महसूस किया कि इस्लामाबाद पाकिस्तान का कैपिटल है, दुनिया के खूबसूरत तरीन शहरों में से एक शहर है, लेकिन यहाँ दारुल हुकूमत के शाया निशान कोई बड़ी आलीशान मस्जिद नहीं है। उन्होंने ख्वाहिश जाहिर की कि इस्लामाबाद में खूबसूरत मस्जिद बनाई जाए, जिसको आप जानते हैं उन्हीं के नाम पर फिर मस्जिद का नाम रखा गया, फैसल मस्जिद इस्लामाबाद। ये शाह फैसल की खसूसी मुआवनत से बनी और उसी में साथ इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी भी बनी। इन दोनों में शाह फैसल जो सऊदी अरब के बादशाह थे, उन्होंने खसूसी दिलचस्पी ली, अपने खजानों की मुंह खोल दिए और आप देख रहे हैं कि शाह फैसल की ग्रांट से बनी हुई फैसल मस्जिद खूबसूरत तरीन मसाजिद में एक मस्जिद है। बात करें पाक भारत जंगों की, 1965 की पाक भारत जंग, 1971 की पाक भारत जंग, इसमें सऊदी अरब ने पाकिस्तान की मुकम्मल हमायत की। न सिर्फ ज़बानी हमायत की बल्कि सफारती हमायत भी की और माली इमदाद भी दी। याद रखिए, पाकिस्तान पे जब भी मुश्किल वक्त आया, सऊदी अरब ने हमेशा पाकिस्तान की मुआवनत की। आपको याद होगा, आपने पढ़ा होगा, याद तो खैर नहीं होगा, उस वक्त आप नहीं थे। 1998 में जब पाकिस्तान ने एटमी धमाके किए थे तो अमेरिका ने पाकिस्तान पे पाबंदियां लगा दी, मुकम्मल पाबंदियां लगा दी थी। तो उस वक्त पाकिस्तान की सऊदी अरब ने बहुत मदद की, माली मदद भी की, मुफ्त आयल भी फराहम किया, बहुत सी आयल तो मुफ्त फराहम किया और बहुत सा आसान किस्तों पे दिया। उस वक्त जब पाकिस्तान बड़े मुश्किल दौर से गुजर रहा था, सऊदी अरब ने पाकिस्तान की भरपूर मदद की थी। पाकिस्तान के एटमी धमाकों के बाद, पाकिस्तान में लगने वाली पाबंदियों के बाद। जहां तक मसला अफगानिस्तान है, इस पर सऊदी अरब हमेशा पाकिस्तानी मौक़िफ़ की हिमायत करता रहा है। पाकिस्तान का मौक़िफ़ है कि अफगानिस्तान में भारतीय सरसूख ना हो और अफगानिस्तान को ही आज़ादी दी जाए कि वो अपने मुस्तक़बिल का फैसला खुद करें, अपने नुमाइंदा खुद चुने। तो बहरहाल जो भी पाकिस्तान का मौक़िफ़ था अफगानिस्तान पर, सऊदी अरब ने उसकी मुकम्मल हमायत की। अभी इस तरह हाल ही में 2-4 साल पहले मशरक़ वस्ता में बहुत बड़ा इंतशार हुआ था सऊदी अरब के खिलाफ। कुछ ताकतें अरब ममालिक में एक झगड़ा और फसाद की कैफियत बनी थी, ख़तरा था मकामात मुक़द्दसा को। तो जब सऊदी अरब पे मुश्किल वक्त आया मशरक़ वस्ता के हवाले से, तो उस वक्त पाकिस्तान ने भी सऊदी अरब की मुकम्मल हमायत की, सऊदी अरब के साथ खड़ा हुआ और पाकिस्तान ने ऐलान किया कि किसी भी शक्ल में मकामात मुक़द्दसा पर आँच नहीं आने दी जाएगी। न सिर्फ पाकिस्तान ने सफारती हमायत की बल्कि पाकिस्तान ने अपने फौजी दस्ते भी रवाना किए ताकि मुकम्मल हिफाजत की जा सके सऊदी अरब की, खास तौर पर मकामात मुक़द्दसा की। 1988 में पाक सऊदी इकनॉमिक कमीशन कायम हुआ, जिसका मतलब ये था कि पाकिस्तान में अरब सऊदी सरमायाकारी को बढ़ाया जाए, जिससे दोनों मुल्कों की तिजारत को फ़रोग़ हासिल हो
اور اس کمیشن نے بہت کام کیا ہے. اس کے نتیجے میں اب پاکستان میں سعودی سرمایہ کاری پہلے سے بہت بڑھ گئی ہے. میں نے بھی آپ کو عرض کی کہ دونوں ملکوں میں اعلیٰ سطحی دورے ہوتے رہے ہیں, ہمیشہ سے ہوتے رہے ہیں, اور شاید سب سے زیادہ دورے پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان ہی ہوئے ہیں. 1999 میں پاکستان کے چیف ایگزیکٹو تھے اس وقت جنرل مشرف, انہوں نے سعودی عرب کا دورہ کیا تھا. اس کے بعد پھر 2003 میں پاکستان کے وزیر اعظم نے باقاعدہ دورہ کیا. 2004 سے 2014 تک بھی مختلف دورے ہوتے رہے. ابھی حال ہی میں آپ کو پتہ ہے سعودی عرب کے وزیر اعظم بھی پاکستان کے دورے پر آئے اور پاکستان کے لیے بہت سے انہوں نے اعلانات کیے. دونوں ملکوں کی دوستی مضبوط ہے, پائیدار ہے. بین الاقوامی مسائل میں پاکستان اور سعودی عرب کا موقف ہمیشہ ایک رہا ہے. سعودی عرب پاکستان پر بہت سی سرمایہ کاری کرتا رہا ہے, بڑے احسانات ہیں سعودی عرب کے پاکستان پر. دفاع کے شعبے میں پاکستان نے بڑی معاونت کی ہے سعودی عرب سے, لیکن ان سب باتوں سے ہٹ کر ہمیں عرب سے ایک جذباتی اور روحانی وابستگی بھی ہے, جس کی وجہ سے پاکستان اور سعودی عرب کے نہایت خاص تعلقات ہیں جو ہمیشہ وقت کے ساتھ ساتھ مضبوط سے مضبوط تر ہوتے چلے جا رہے ہیں. تو یہ عزیز طلباء آخری ٹاپک تھا پاکستان کے سعودی عرب سے تعلقات. آپ کے آخری ٹاپک کتاب میں مجھ سے اور دیا گیا ہے کہ جو عالمی امور ہیں, انٹرنیشنل میٹرز ہیں, ان میں پاکستان کی خارجہ پالیسی کیا ہے. یعنی اس وقت بین الاقوامی افق پر جو معاملات چل رہے ہیں, پاکستان اس میں کیا موقف اختیار کرتا ہے, یا یہ کہہ لیں کہ پاکستان کی خارجہ پالیسی کیا ہے. مختصر سا جائزہ لے لیتے ہیں. آپ عزیز طلباء جانتے ہیں کہ کچھ عرصہ پہلے تک دنیا میں دو عالمی طاقتیں تھیں, امریکہ اور سوویت یونین. لیکن سوویت یونین کے ٹوٹنے سے, جس کا بھی قصہ روس ہے, اب وہ دو طاقتی نظام نہیں رہا. اب ایک ہی طاقت ہے, امریکہ سپر طاقت. تو وہ جو طاقت کا نظام بگڑ گیا, پہلے توازن تھا, ایک طرف امریکہ تھا, ایک طرف سوویت یونین تھا, دونوں ایک طرح سے چیک اینڈ بیلنس تھا ایک دوسرے پر. لیکن اب امریکہ سپر پار ہے اور تنہا سپر پار ہے. دنیا میں بدلتا ہوا طاقت کا توازن ہے. امریکہ اس وقت واحد سپر پار کے طور پر سامنے آیا ہے, اور امریکہ نے ایک نیو ورلڈ آرڈر متعارف کرایا ہے, جس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ امریکہ کی تمام دنیا پر مکمل اجارہ داری ہو, اور اس ورلڈ آرڈر پر عمل درآمد کرانے کے لیے امریکہ ہر جائز اور ناجائز کام کر رہا ہے. تو یہ تو ایک سینیریو ہوا کہ اس وقت طاقت کا توازن کہاں ہے اور کس طرح سے. اس میں بہت بڑی بات اس وقت ہوئی جب 9/11 کا واقعہ, ورلڈ ٹریڈ سینٹر کا جب حادثہ ہوا, امریکہ کے ٹوین ٹاورز اور ورلڈ ٹریڈ سینٹر 2001 میں. تو امریکہ نے فوراً اعلان کیا, اس کو رسپونڈ کیا کہ ہم اب دہشت گردی کے خلاف ایک عالمی جنگ کریں گے, تاکہ جہاں جہاں دہشت گرد ہیں ان کو کچل دیا جائے اور دنیا کا مستقبل محفوظ ہو سکے. بڑا ایک پیارا خوبصورت سلوگن تھا, اور دنیا کی جو بڑی بڑی طاقتیں تھیں وہ امریکہ کے ساتھ ہو. یعنی امریکہ اکیلا نہ رہا, امریکہ نے دنیا کی بڑی بڑی طاقتوں کو ملا کر دہشت گرد کے خلاف ایک اتحاد قائم کیا. پاکستان کو بھی اس اتحاد میں شامل ہونے کی دعوت دی گئی, باوجود مختلف ریزنز تھیں, وقت نہیں ہے کہ اس پہ بحث کریں. لیکن بہرحال اس وقت جنرل مشرف کی حکومت تھی, انہوں نے غیر مشروط طور پر امریکہ کی حمایت کا اعلان کر دیا اور اس اتحاد کا حصہ بن گیا. حالانکہ پاکستان اپنی کچھ شرائط منوا سکتا تھا, اس وقت امریکہ سے قرضے معاف کروا سکتا تھا, اس سے کوئی فائدہ منفرد لے سکتا تھا, لیکن پاکستان نے اس کا کوئی فائدہ نہیں لیا, بلکہ الٹا پاکستان کو نقصان ہی ہوا. بہرحال جو ایک اتحاد بنا, پاکستان اس کا مؤثر حصہ بنا, جس میں جب تک امریکہ کو ضرورت رہی تو پاکستان بڑا چہیتا رہا, پاکستان کو مدد بھی ملتی رہی. لیکن اس کے بعد پھر پاکستان امریکہ کے تعلقات میں ایک طرح کی سرموری آ گئی, یوں کہ پہلی جیسی گرم جوشی باقی نہ ہے. ہم نے یہ تفصیل سے دیکھا پاک امریکہ تعلقات. ایک اور مسئلہ ہے جس میں بہت بڑا مسئلہ ہے فلسطین. عرب جہاں صرف مسلمان آباد ہیں, امریکہ نے دوسرے ملکوں کے ساتھ سازش کر کے عین عرب کے درمیان ایک ملک, یہودیوں کا ملک اسرائیل بنا دیا. کیونکہ امریکہ نے جنگ عظیم اول میں یہودیوں سے وعدہ کیا تھا
کہ اگر یہودی امریکہ کی مدد کریں تو اس کے بعد وہ یہودیوں کو ایک آزاد ملک بنا کر دیں گے۔ تو اس معاہدے کے تحت چاروں طرف عرب اسلامی ملک ہیں، درمیان میں ایک چھوٹا سا ملک اسرائیل بنا دیا گیا جس نے فلسطین پر کی زندگیوں کو جھنڈا بنا رکھا ہے۔ اس نے اسرائیل نے قائم ہونے کے بعد اس کی محدود حدود تھی، لیکن اس نے فلسطین کے بہت سے علاقوں پر زبردستی قبضہ کیا ہوا ہے جس کو اس کو کوئی اختیار نہیں تھا۔ فلسطینیوں کی زندگی اجیرن کی ہوئی ہے۔ تو پاکستان کا اصولی موقف یہ ہے کہ وہ جو فلسطین کے علاقوں پر اسرائیل نے قبضہ کیا ہے ان کو چھڑوایا جائے۔ پاکستان اسرائیل کے وجود کو ہی تسلیم نہیں کرتا۔ دنیا میں واحد ملک اسرائیل ہے جس کو پاکستان تسلیم نہیں کرتا۔ پاکستان کے پاسپورٹ پہ لکھا ہوا ہے کہ this passport is valid throughout the world except the Israel، کیونکہ پاکستان سمجھتا ہے کہ وہ ناجائز ملک ہے، اس کو ختم ہونا چاہیے۔ این اسلامی ملکوں کے درمیان اسرائیل کا کوئی جواز نہیں ہے۔ تو جو تنازع ہے اسرائیل اور فلسطین کے درمیان، پاکستان ہمیشہ فلسطینیوں کے حقوق کا حامی رہا ہے اور فلسطینیوں کے حقوق کے لیے ہمیشہ پاکستان آواز اٹھاتا رہا۔ مسئلہ فلسطین کے بعد آتے ہیں پاک بھارت تعلقات میں۔ بھارت میں ہم نے تفصیل سے دیکھا، پاک بھارت تعلقات میں بھارت نے کبھی بھی پاکستان کو دل سے تسلیم نہیں کیا۔ تو جب ورلڈ ٹریڈ سینٹر کے بعد دہشت گردی کے خلاف امریکہ نے بہت سے اقدامات کیے تو بھارت نے بھی اس کا فائدہ اٹھانا چاہا اور کوشش کی کہ الجھایا جائے پاکستان کو، ثابت کیا جائے کہ پاکستان بھی دہشت گرد ملک ہے۔ تو جس طرح امریکہ نے دہشت گردی کا الزام لگا کر افغانستان پر حملہ کر دیا تھا، بھارت بھی یہی چاہتا تھا کہ اسی طرح پاکستان پر دہشت گردی کا الزام لگا کر پاکستان پہ حملہ کیا جائے، لیکن اس کی یہ کوششیں ناکام ہوئیں۔ جو اس نے جال بنا تھا اس میں کامیاب نہ ہوا۔ بھارت اپنے مضمون عزائم میں ناکام رہا۔ بنیادی مسئلہ تو کشمیر ہی ہے۔ دوسرا پاکستان بھارت کا بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ بھارت علاقے کے سپر پاور بننا چاہتا ہے، طاقت زبردستی دھونس کے ذریعے وہ چھوٹے ممالک پر کنٹرول حاصل کرنا چاہتا ہے اور پاکستان ایسا ہونے نہیں دیتا۔ پاکستان بھارت کے توسیع پسندانہ عزائم میں ایک بہت بڑی رکاوٹ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بھارت کو پاکستان ایک آنکھ نہیں بھاتا۔ لیکن بہرحال میں یہ سمجھتا ہوں کہ دونوں ملکوں کی بہتری اسی میں ہے کہ پاکستان اور بھارت کی کہ مسئلہ کشمیر کو حل کریں اور اس کے بعد دونوں دوستانہ تعلقات قائم کریں۔ دونوں ملکوں کے عوام کا فائدہ اسی میں ہے۔ اگر پاکستان بھارت کی دوستی ہو جاتی ہے تو دونوں ہی غریب ملک ہیں، جو یہ پیسہ اپنے ڈیفنس پر لگاتے ہیں وہی پیسہ عوام کی خوشحالی پر لگ سکتا ہے۔ اللہ کرے دونوں ملکوں کے حکمرانوں کو عقل آ جائے اور تعلقات بہتر ہوں۔ جی یہ تو کچھ مسائل تھے، بین الاقوامی ایشوز تھے جن پہ بات ہوئی۔ اب ہم بات کو وائنڈ اپ کرتے ہیں، سمیٹتے ہیں۔ جہاں سے ہم نے یہ چیپٹر شروع کیا تھا بات وہیں پہ ختم ہو رہی ہے۔ ہمیشہ خارجہ پالیسی ملکی مفاد کو پیش نظر رکھ کے بنائی جاتی ہے۔ کسی ملک کا کوئی ملک دشمن نہیں ہوتا، دوست نہیں ہوتا، کوئی پالیسی مستقل نہیں ہوتی، ملکی مفاد مستقل ہوتا ہے جس کو سامنے رکھ کر خارجہ پالیسی بنائی جاتی ہے۔ تو پاکستان کی خارجہ پالیسی بھی ملکی مفاد کے مطابق ہے۔ پاکستان کی خارجہ پالیسی کی ایک اہم بات ہے کہ کشمیری عوام کی اخلاقی اور سفارتی مدد جاری رکھی جائے۔ پاکستان مسئلہ کشمیر کے حل کی ہر ممکن کوشش کر رہا ہے، ہر پرامن کوشش کر رہا ہے تاکہ کشمیریوں کو بھی وہ حق خود ارادیت مل سکے جو پاکستان اور بھارت کو ملا اور جو باقی ریاستوں کو ملا اور جس سے کشمیر آج تک محروم ہے۔ پاکستان کا اصولی موقف ہے کہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کی روشنی میں کشمیر میں ریفرینڈم کروایا جائے، استصواب رائے کرایا جائے اور کشمیری عوام کی خواہشات کے مطابق ان کے مستقبل کا فیصلہ کیا جائے۔ اس کے بعد ایک اور مسئلہ ہے مسئلہ افغانستان۔ پاکستان افغانستان کے تعلقات بھی نشیب و فراز کا شکار رہے ہیں، کبھی اچھے کبھی بہت اچھے اور کبھی تلخ بھی رہے ہیں۔ پاکستان کی خواہش ہے کہ افغانستان میں ایک مستحکم حکومت قائم ہو، وہاں جمہوریت قائم ہو، وہاں کسی بھی طرح کی غیر ملکی مداخلت نہ ہو، کیونکہ پرامن افغانستان پاکستان کے لیے زیادہ فائدہ مند ہے بجائے اس کے وہ افغانستان جنگ و جدل ہو رہا ہو، کیونکہ جنگ افغانستان میں ہوتی ہے اس کے مضر اثرات پاکستان پر بھی پڑتے ہیں۔ اب جب افغان سوویت یونین جنگ ہوئی تھی
तो 30 लाख से ज्यादा अफगान मुहाजिरीन पाकिस्तान आए थे, अब भी उनमें से बहुत से मौजूद हैं। तो पाकिस्तान की पॉलिसी यही है और पाकिस्तान की कोशिश भी यही है कि मसला अफगानिस्तान पुरअमन तरीके से हल हो, वहाँ हुकूमत उन लोगों की बने जो अवामी नुमाइंदे हैं, ताकि मुस्तकिल उसका हल किया जा सके। अगली बात है जी, पाकिस्तान का अपने दिफा के लिए एटमी टेक्नोलॉजी का असूल। अजीज तलबा, पाकिस्तान एटमी जंग के खिलाफ है, पाकिस्तान एटमी हथियारों के भी खिलाफ है, नहीं बनाना चाहता। लेकिन जब हमारे हमसाया दुश्मन मुल्क भारत ने एटमी ताकत हासिल कर ली, तो पाकिस्तान के पास भी कोई और हल नहीं था सवाए इसके को एटमी ताकत हासिल करता, क्योंकि एक एटमी ताकत का मुकाबला सिर्फ दूसरी एटमी ताकत ही कर सकती है। अगर बहुत प्रेशर था पाकिस्तान पर, अमेरिका का बहुत प्रेशर था कि पाकिस्तान एटमी तवानाई के असूल से बाज रहे, लेकिन कौमी अपनी सालमियत पर पाकिस्तान कम्प्रोमाइज नहीं कर सकता था। लिहाजा अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान भी एटमी ताकत बना। 1958 में चांगी के मकामात पर पाकिस्तान ने एटमी धमाके किए, जिसके बाद अमेरिका ने पाकिस्तान पर पाबंदियां लगाई। बहुत मुश्किल वक्त रहा, पाकिस्तान के दोस्त मुल्कों ने पाकिस्तान की मदद की, भी अर्ज किया, सऊदी अरब ने बहुत मदद की। बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान उस मुश्किल वक्त से निकल आया है। पाकिस्तान का मजबूत दिफाई निजाम है। अल्हम्दुलिल्लाह किसी दुश्मन की जरूरत नहीं है कि पाकिस्तान की तरफ मैली निगाह से देखे। पाकिस्तान एटमी ताकत भी है, पाकिस्तान मिसाइल टेक्नोलॉजी भी है, पाकिस्तान के पास दुनिया की बेहतरीन मुनज़्ज़म तरबियत याफ्ता मुसल्लह फौज भी मौजूद है। अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपने दिफा को तो बहुत मजबूत कर लिया है, लेकिन पाकिस्तान की मुआशी हालत कमजोर है। जरूरत अब इस बात की है कि पाकिस्तान की मुआशी हालत को भी बेहतर बनाया जाए। अब मुआशी हालत बेहतर बनाने के लिए क्या किया जाए, उसके लिए पाकिस्तान ने वस्ती एशियाई ममालिक से खसूसी ताल्लुकात कायम किए हैं, खसूसी मुआहिदे किए हैं। चीन के साथ आप जानते हैं सी पैक के वाले से एक बड़ा अहम मुआहिदा हुआ है। पाकिस्तान अब पूरी कोशिश कर रहा है कि जिस तरह वो दिफाई तौर पर मजबूत है, उसी तरह मुआशी तौर पर भी मजबूत हो। इसी वाले से पाकिस्तान इक्तसादी ताउन की तंजीम, जो मुसलमान मुल्कों की तंजीम है, उसमें भी मौसर किरदार अदा कर रहा है ताकि पाकिस्तान मुआशी तरक्की कर सके। लेकिन बुनियादी बात क्या है कि पाकिस्तान एक नजरियाती मुमलिकत है, एक नजरिए की बुनियाद पर बना, नजरिया इस्लाम की बुनियाद पर बना। पाकिस्तान के लिए सबसे अहम बात यह है कि वो अपनी नजरियाती मकासद के हसूल के लिए कोशिश रहे। और नजरियाती मकासद क्या है कि पाकिस्तान को इस्लाम का किला बनाया जाए, इसको मिसाली इस्लामी रियासत बनाया जाए, पाकिस्तान को इतना मजबूत किया जाए कि वो आलम इस्लाम के रहनुमाई का किरदार अदा कर सके। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान आलम इस्लाम की रहनुमाई करता रहा है। आप देखें दुनिया में जहां जहां भी मुसलमानों पर जब जब भी जुल्म हुआ, आवाज हमेशा पाकिस्तान ने ही उठाई है। लेकिन ये बात भी हकीकत है कि कोई मुल्क उस वक्त तक अपना फाल किरदार अदा नहीं कर सकता जब तक वो मुआशी तौर पर मजबूत ना हो। इसके लिए कोशिशें जारी हैं। अल्लाह ताला पाकिस्तान को मुआशी तौर पर भी मजबूत करे, तरक्की याफ्ता ममालिक की सफ में शामिल करे और उस जगह पर ले आए कि पाकिस्तान का झंडा तमाम आलम में सरबुलंद हो। इस मकसद के लिए हुकूमत को भी अपना किरदार अदा करना है, सियासी जमातों को अपना किरदार अदा करना है, मुझे आप हम आवाम को भी अपना किरदार अदा करना है कि अफराद मिलकर ही कौम बनते हैं। अजीज तलबा, पाकिस्तान है तो हम हैं, पाकिस्तान की इज्जत है तो हमारी इज्जत है। अल्लाह ताला पाकिस्तान पर अपना फजलो करम करे, पाकिस्तान का झंडा हमेशा आलम इस्लाम में सर बुलंद रहे। पाकिस्तान जिंदाबाद। अजीज तलबा, इसी के साथ ही न सिर्फ आपका लेक्चर खत्म होता है, बल्कि अल्हम्दुलिल्लाह मुतालिया पाकिस्तान की बुक भी मुकम्मल होती है। मेहनत कीजिए, कोशिश कीजिए, अच्छे नंबर लीजिए, अपने ख्वाबों को पूरा कीजिए, अपने वालिदैन की ख्वाहिशात पूरा कीजिए। अगर आपको हमारे लेक्चर अच्छे लगे हों तो आप पर लाजिम है और मेरी दरख्वास्त भी है कि फ़रोग़ इल्म के लिए इनको आगे से आगे शेयर करते रहा करें, ताकि इल्म का सिलसिला आगे से आगे बढ़ता रहे। इसी के साथ ही प्रोफेसर मुशर्रफ को इजाज़त दीजिए। अल्लाह।